वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज अहम खबर से करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने रावलपिंडी इस्लामाबाद में 2 ड्रोन्स मार गिराए। किसी फौजी या दीगर तंसीबात को नुकसान नहीं पहुंचा। वजारत इत्तलात के मुताबिक फितन खारिज के ड्रोन्स को फोर्सेस ने जदीद तकनीक से नाकारा बना दिया। वजारत इत्तलात ने अफगान तालिबान के ड्रोन हमले में नुकसान के दावे को भी मुस्तरद कर दिया। बताया कि ड्रोन्स का मलबा गिरने से मामूली नुकसान हुआ है। तालिबान रिजीम का दावा बेबुनियाद है, काबिल तस्दीक शवाहिद मौजूद नहीं। ये दावा फिर जाहिर करता है कि तालिबान हुकूमत दहशतगर्द तंजीमों की पोशपनाही कर रही है। इन दहशतगर्द तंजीमों में भारतीय हिमायत याफ्ता गिरोह फितनुल हिंदुस्तान और फितनुल खवारिज शामिल हैं। वजारत इत्तलात के मुताबिक पहले भी तालिबान के सरकारी सोशल मीडिया अकाउंट्स झूठी खबरें और प्रोपेगेंडा फैलाने में मुलव्विस रहे। पाक फौज के हाथों अफगान तालिबान रिजीम को बदतरीन पसपाई और हजीमत का सामना। अफगान तालिबान रिजीम का एक और प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। अफगान टीवी तुलू न्यूज तालिबान रिजीम को फेक न्यूज को फैलाने में मुलव्विस कोहाट में फितनुल खवारिज ने 3 सादा साख्त के ड्रोन से हमलों की कोशिश की। मुसल्लह अफवाज की मौसर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ने तीनों ड्रोन्स को मार गिराया। अफगान वजारत दिफा वाक़ई को गलत रंग देकर झूठा प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ। पाकिस्तानी फौज की कार्रवाइयों से बदहवास तालिबान रिजीम झूठ का सहारा लेने पर मजबूर है। फितनल खारिज, फितनल हिंदुस्तान और अफगान तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन गजब लिल हक पूरी कुव्वत से जारी। फिजाई कार्रवाइयों में अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के मजीद 70 ठिकानों को निशाना बनाया गया। विफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तालड़ के मुताबिक अफगान तालिबान रिजीम के हलाक कारिंदों की तादाद 663 हो गई है, जबकि 887 जख्मी हो चुके। ऑपरेशन के दौरान तबाह पोस्टों की तादाद 249 हो गई और कब्जे में ली गई पोस्टों की तादाद 44 है। अफगान तालिबान रिजीम के 224 टैंक्स और असलहा तबाह कर दिया गया। लकी मरवत में खवारिज का हमला, SHO समेत 7 एहलकार शहीद हो गए। नमाज जनाजा अदा कर दी गई। पुलिस अफसरान और एहलकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशतगर्दी का वाकया साबित करता है कि पाक फौज का अफगानिस्तान में जारी ऑपरेशन गजब लिल हक बिल्कुल दुरुस्त है। फितनुल खवारिज का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की दहशतगर्दी की शदीद मजम्मत। सियासी क़यादत ने दहशतगर्दी के खात्मे का आज़म किया। तो आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से कि लकी मरवत में खवारिज का हमला, SHO समेत 7 एहलकार शहीद हो गए। नमाज जनाजा अदा कर दी गई। पुलिस अफसरान और एहलकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक दहशतगर्दी का वाकया साबित करता है कि पाक फौज का अफगानिस्तान में जारी ऑपरेशन गजब लिल हक बिल्कुल दुरुस्त है। फितनुल खवारिज का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की दहशतगर्दी की शदीद मजम्मत। सियासी क़यादत ने दहशतगर्दी के खात्मे का अज़्म किया है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं लकी मरवत में खवारिज के हमले के हवाले से। SHO समेत 7 एहलकार शहीद हो गए। नमाज जनाजा अदा कर दी गई। वतन के मुहाफिजों ने अपने शोहदा का बदला ले लिया। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट का लकी मरवत में ऑपरेशन, 7 एहलकारों की शहादत में मुलव्विस 6 दहशतगर्द हलाक कर दिए। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे सज्जाद हैदर ने हमें ज्वाइन किया। सज्जाद, क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, CTD ने लकी मरवत के इलाके थाना कमबेल में एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया है, जिसके दौरान जो है 6 फितनतुल खवारिज जो है हलाक हो गए, जबकि साथी फरार हुए। हलाक दहशतगर्दों से जो है असला, दस्ती बम, IED भी बरामद हुआ है। IG खैबर पख्तूनख्वा का कहना था साथियों का इनके घर तक जो है पीछा किया जाएगा और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। फरार दहशतगर्दों की तलाश में CTD का इलाके में इस टाइम भी ऑपरेशन जारी है। सज्जाद साथ मौजूद रहिएगा। लकी मरवत में 6 दहशतगर्द मारे गए हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है, हमें ज्वाइन किए RPO बनू डिवीजन सज्जाद खान साहब ने। सज्जाद साहब, आपका बेहद शुक्रिया समा के लिए वक्त निकालने का। सज्जाद साहब, इस हवाले से तफसीलात आपके पास क्या है, हमारे साथ शेयर कीजिएगा। आज शादी खेल सब डिवीजन है हमारा लकी मरवत डिस्ट्रिक्ट में। वहाँ पे हमारे पुलिस मोबाइल पे ID एक ब्लास्ट हुआ है, जिसमें हमारे 7 जवान जो है वो शहीद हो गए, इंक्लूडिंग SHO शादी खेल। उसके बाद हमने 2-3 टीमें जो थी वो बनाई ताकि हम जो ग्रुप इस पे मुलव्विस है उन तक हम पहुंच सके। तो हमें इनिशियल इन्वेस्टिगेशन से पता चला कि ये कार्रवाई शादी खेल कारवान ग्रुप है फितनुल अल खवारिज का, उनकी ये कार्रवाई थी। तो उनका एक खुफिया ठिकाना हमें पता चला और उस पर हमने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया है। ये गंभीरा का इलाका है, शागई लकी मरवत ज़िले में। वहाँ पे ये हमारी SWAT टीम, CTD की टीम
اور ڈسٹرکٹ پولیس ان نے یہ کارروائی کی، جس میں 6 جو خوارج ہیں وہ اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں، اور یہی وہ لوگ تھے جو آج ہمارے پولیس موبائل پہ اٹیک میں ملوث تھے، اور ان سے بھاری اسلحے بھی ریکور ہوئے، اس میں 4 کلاشنکوف، 9mm پسٹل، ہینڈ گرینیڈز، IDs یہ بھی ریکور ہو چکے ہیں۔ ٹھیک، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا جس میں لکی مروت میں 6 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود تھے سجاد خان، آپ کا بہت شکریہ، اور سجاد حیدر آپ بھی ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ شہر قائد کا رخ کریں گے۔ کراچی میں خونی ٹریفک حادثات تھم نہ سکے، مختلف حادثات میں 4 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ حادثات کورنگی، جوہر موڑ، ماڑی پور اور نیشنل سٹیڈیم پل پر پیش آئے۔ شاہنواز علی قادری کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی سے خبر ہے جہاں پر سپر ہائی وے کاٹھور اور ٹیکسٹائل مل کے قریب فائرنگ کے 2 واقعات میں ایک شخص جاں بحق اور 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ نوید کمال نے ہمیں جوائن کی ہے۔ نوید، تفصیلات بتائیے۔ جی بالکل، 2 واقعات پیش آئے ہیں۔ ایک سائٹ سپر ہائی وے تھانے کی حدود میں پیش آیا، جس میں ایک شخص کو جو ہے چلتی موٹر سائیکل پر گولی ماری گئی ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اسے پیچھے سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کی عمر اندازاً 50 سال ہے۔ کوئی شناختی دستاویز اس کے پاس سے نہیں ملی ہے۔ اس کی موٹر سائیکل نہیں چھینی گئی، موبائل فون اور اس کا نقدی اس کے پاس موجود نہیں تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دیکھا جا رہا ہے کہ یہ چھینی گئی ہے یا رش کا فائدہ اٹھا کے کسی نے اس کا سامان اٹھایا ہے۔ ٹھیک ہے نوید، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مسٹر ہیڈسیٹ، ہم اور ہماری قیادت عوام میں ہے، آپ کے لیڈرز ایپسٹین آئی لینڈ میں ہیں۔ ایرانی لیڈروں کے روپوش ہونے کے دعوے پر علی لاری جانی کا امریکی وزیر دفاع کو منہ توڑ جواب۔ ایرانی صدر، وزیر خارجہ اور دیگر اعلیٰ عہدیداران نے تہران میں یوم القدس ریلی میں شرکت کی۔ ملک کے دیگر شہروں میں بھی ریلیاں نکالی گئی۔ لاکھوں لوگوں نے قبلہ اول کی آزادی تک صہیونیت کے سامنے نہ جھکنے کا عزم ظاہر کیا۔ پر اب تک کا سب سے بڑا حملہ آج ہوگا۔ جنگ کب ختم کرنی ہے، فیصلہ صدر ٹرمپ کریں گے۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسٹ کی پینٹاگون میں پریس کانفرنس، بولے ایران کی میزائل انڈسٹری کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے، بہت جلد تمام دفاعی کمپنیز بھی تباہ کر دیں گے۔ ایران کی قیادت انڈر گراؤنڈ ہو چکی ہے، سپریم لیڈر زخمی ہے۔ امریکی وزیر جنگ میڈیا کے اداروں پر برہم، CNN پر فیک نیوز چلانے کا الزام لگا دیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز جنرل ڈین کے نے کہا ایران کی جنگی صلاحیت میں مسلسل کمی آ رہی ہے، تاہم اب بھی بحری جہازوں پر حملوں کی صلاحیت رکھتا ہے۔ فلسطینی اور ایرانی عوام سے یکجہتی کا اظہار۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ اور آزاد کشمیر سمیت مختلف شہروں میں یوم القدس کی ریلیاں نکالی گئیں۔ شرکاء امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی کرتے رہے۔ مجسمہ نظر آتش کر کے صہیونیوں کو پیغام دیا کہ پاکستان میں صہیونی مفادات کی کوئی جگہ نہیں، شیطانی قوتوں کو باہر نکال پھینکیں گے۔ شرکاء نے ایران سے جاری حد ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ فرانسیسی فوج نے عراق میں مرنے والے فوجی کی تصویر جاری کر دی ہے۔ چیف وارنٹ آفیسر آرنالڈ فریون گزشتہ روز ایرانی ڈرون حملے میں ہلاک ہوا تھا۔ واقعے میں 7 فرانسیسی فوجی زخمی ہوئے۔ ڈرون حملہ ایک مشترکہ فرانسیسی اڈے پر کیا گیا جو دہشت گردی کے خلاف تربیتی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ فرانسیسی صدر میکرون نے حملہ ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ایران میں جاری جنگ ایسے حملوں کا جواز نہیں بن سکتی۔ فرانسیسی صدر میکرون کا سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کو فون۔ سعودی وزارت خارجہ سے جاری بیان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال کیا۔ ایران جنگ کی عالمی سلامتی پر ممکنہ اثرات پر بھی بات چیت ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے کی سیکیورٹی اور استحکام کے لیے خطرہ بننے والے تمام اقدامات روکنے پر زور دیا۔ مشرق وسطیٰ میں لگی جنگ کی آگ بجھانے کی کوششیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، برادر ملک سے مکمل یکجہتی کا اظہار، بھرپور حمایت کا اعادہ، امن و استحکام کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا برادر ملک کے ساتھ کھڑے رہنے کے غیر متزلزل عزم کا اظہار۔ ملاقات میں رسمی فوجی وردی کے بجائے غیر معمولی اہمیت کے حامل جنگی لباس میں شرکت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نہ بڑھانے کا فیصلہ۔ کہا خطے میں کشیدگی کی وجہ سے عالمی معیشت اس وقت دباؤ میں ہے، پاکستان پر بھی گہرے اثرات مرتب ہونے کا خدشہ ہے۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ سفارتی اور معاشی ٹیم کی کوششوں سے مناسب مقدار میں تیل میسر ہے۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر زائد قیمتوں کی وصولی کی روک تھام یقینی بنا رہی ہیں، مشکل حالات میں عوام تک ریلیف پہنچائیں گے۔
वेलकम बैक। अहम खबर है, ऑपरेशन एपिक फ्यूरी। अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारा मशरिक वस्ता रवाना कर दिया है। B-2 बमबार तैयारा भिजवाने का मकसद ईरान से खतरात को कम करना है। सेंटकॉम की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई है। आपको अपडेट करें, ऑपरेशन एपिक फ्यूरी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारा मशरिक वस्ता रवाना कर दिया है। B-2 बमबार तैयारा भिजवाने का मकसद ईरान से खतरात को कम करना है। तो आपको अहम खबर और बड़ी खबर के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी, अमेरिका ने B-2 बमबार तैयारा मशरिकी वस्ता रवाना कर दिया है। सेंटकॉम की जानिब से ये बताना है कि B-2 बमबार तैयारा भिजवाने का मकसद ईरान से खतरात को कम करना है। ऑपरेशन का हदफ ईरान की दोबारा ताकत हासिल करने की सलाहियत खत्म करना भी है।